नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़यामत के बयान के सिलसिला में क़यामत की बड़ी निशानियाँ यानी आसार कुबरा का 5वां हिस्सा पेश खिदमत है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हक बात कहने की, सुनने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। खरूज याजूज माजूज ये क़यामत के अजीम फितनों में से एक फितना है। कुरान मजीद में याजूज माजूज का मुतअद्दद मकामात पर ज़िक्र आया है। अल्लाह ताला फरमाता है, उन्होंने कहा कि ए ज़ुल्करनैन, बेशक याजूज माजूज ज़मीन में फ़साद मचाते हैं। एक और जगह इरशाद है, यहाँ तक कि जब खोले जाएंगे याजूज माजूज और वो हर बुलंदी से ढलकते हुए आते होंगे। याजूज माजूज का हुलिया हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि याजूज माजूज 3 किस्म के हैं। इनके जिस्म इस तरह होंगे जिस तरह एक बड़ा दरख्त, और इनमें कुछ 4 हाथ लंबे 4 हाथ चौड़े होंगे। इनकी एक किस्म ऐसी है जिस तरह एक बड़ा दरख्त, और इनकी दूसरी किस्म ऐसी है कि 4 हाथ लंबे 4 हाथ चौड़े हैं, और इनकी एक तीसरी किस्म ऐसी है कि इनका एक कान ज़मीन पर होता है और दूसरा कान सारे जिस्म को ढांप लेता है। हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, याजूज माजूज कबीले के सामने हज़रत सुल्तान ज़ुल्करनैन ने इनके आगे एक दीवार खींच दी थी। अगर खालिद बिन अब्दुल्ला रवायत करते हैं कि ए लोगों, तुम दुश्मनों से लड़ते रहोगे यहाँ तक कि तुम्हारी आखिरी जंग याजूज माजूज से होगी। वो चौड़े चेहरे वाले, छोटी आंखों वाले, सख्त बालों वाले और हर ढलान से नीचे उतरेंगे। इनके चेहरे ऐसे होंगे जैसे तय बतय चढ़ी हुई खाल। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि याजूज माजूज में हर एक बंदा 1000 औलाद छोड़कर मरता है, तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितनी तादाद में होंगे। एक और रवायत में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि याजूज माजूज इंसानों से 10 गुना तादाद में ज़्यादा होंगे। याजूज माजूज रोज़ाना इस दीवार को तोड़ते हैं, खोदते हैं, यहाँ तक कि करीब है कि इसे तोड़ डालें। इनका सरबराह कहता है, चलो इसे कल आकर तोड़ डालेंगे। अल्लाह ताला दूसरे रोज़ अपनी कुदरत कामला से इस दीवार को पहले की तरह सख्त बना देता है, यहाँ तक कि जब इनकी मुद्दत पूरी हो जाएगी तो अल्लाह ताला का इरादा होता है कि इन्हें लोगों पर भेजे। तो आखिर में इनका सरदार कहेगा, चलो कल इंशाल्लाह इसे तोड़ेंगे। फिर जब इसे कल आएंगे तो दीवार को उतना बाकी पाएंगे जितना छोड़ कर गए थे। वो इसे तोड़कर लोगों पर टूट पड़ेंगे। इस हदीस से 3 निशानियां हैं। दीवार ज़ुल्करनैन को रात दिन रोज़ाना खोदते हैं, लेकिन अल्लाह ताला इन्हें रोके रखता है कि वो इसे तोड़ ना सकें। नंबर 2, अल्लाह ने इन्हें रोक रखा है कि वो दीवार पर सीढ़ी लगाकर ऊपर चढ़ें या किसी और तरीक़ा से ऊपर चढ़ें। इनका इन्हें इल्हाम नहीं फरमाता, ना इनको इसका इल्म हो सकेगा। नंबर 3, इन्हें अल्लाह ताला ने इंशाअल्लाह कहने से रोके रखा है यहाँ तक कि वक्त मुकर्ररा आ जाए। खरूज याजूज मजूज का वक़्त हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वारद है कि दज्जाल के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथों हलाकत के बाद ईसा अलैहिस्सलाम के पास एक कौम आएगी जिन्हें दज्जाल से अल्लाह ताला ने बचाया होगा। इनके चेहरों पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हाथ फेर कर इनके जन्नत के दर्जात बयान फरमाएंगे। वो इसी हाल में होंगे कि अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वही भेजेगा कि मैं अपने ऐसे बंदे निकालने वाला हूँ, किसी से इनके साथ लड़ने की ताकत नहीं। मेरे जो बंदे आपके पास हाज़िर हैं इनको लेकर पहाड़ पर चले जाएं, और इसके बाद अल्लाह ताला इनका खरूज
کا हुक्म फरमाएगा, वो लोगों पर खरूज करेंगे, आते ही तमाम पानी पी जाएंगे। बस वही लोग बच सकेंगे जो मजबूत किलों में महफूज हो जाएंगे और अपने जानवर भी साथ ले जाएंगे। याजूज मजूज तमाम रूए ज़मीन का पानी चट कर जाएंगे, यहाँ तक कि इनका कोई नहर से गुज़र होगा तो वो कहेंगे यहाँ कभी नहर में हुआ करती थी, इसमें कभी पानी हुआ करता था। मोमल लोग सब के सब किलों में महफूज होंगे या शहरों में होंगे। याजूज मजूज बहीरा तिब्रिया से गुजरेंगे तो इसका तमाम पानी पी जाएंगे, यहाँ तक कि इनके बाद लोग गुजरेंगे तो कहेंगे यहाँ कभी बड़ी नहर थी, लेकिन इस वक्त इसमें मामूली सा पानी होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपके रुफ़क़ा समेत किलों में मशहूर होंगे, खुराक वगैरह सब ख़त्म हो जाएगी। उस वक़्त गाय की खाल 100 दिनार में बिकेगी और खाल पका कर खाने पर मजबूर हो जाएंगे। मुस्लिम शरीफ की रवायत है कि याजूज माजूज कहेंगे हमने तमाम अहले ज़मीन को मार डाला, अब चलो आसमान वालों को भी कत्ल कर दें। वो आसमान की तरफ अपने तीर फेंकेंगे, अल्लाह ताला इन तीरों को खून आलूद करके वापस करेगा। याजूज माजूज की हलाकत एक रवायत में है कि अल्लाह ताला कीड़ों जैसी एक चीज़ भेजेगा, वो कीड़ों की तरह होगी जैसे ऊँट और बकरियों के नाक में होती है। याजूज माजूज सुबह के वक़्त सब इसी कीड़े की वजह से मरे पड़े होंगे, गोया वो एक ही आन में तमाम के तमाम हलाक हो जाएंगे। इनकी किसी किस्म की आवाज़ सुनाई ना देगी। मुसलमान कहेंगे कोई है जो जान की बाजी लगाकर इन दुश्मनों की खबर लेकर आए। एक मर्द मोमिन अपनी जान अल्लाह के नाम पर कुर्बान करके नीचे उतरेगा, इसे यकीन होगा कि मैं बचकर वापस नहीं लौट पाऊंगा। जब उतरेगा तो देखेगा कि वो याजूज मजूज एक दूसरे के ऊपर मरे पड़े हैं। वो वहीं से पुकारेगा, ए मुसलमानों मुबारक हो, अल्लाह ताला ने तुम्हारी दुश्मन से कफ़ायत की है। तमाम लोग अपने शहरों किलों से पनाह गाहों से निकल खड़े होंगे, अपने मवेशी जानवर भी साथ हाँक लाएंगे, लेकिन इन जानवरों के लिए घास वगैरह ना होगा, इनका अपना गोश्त ही होगा। लेकिन अल्लाह ताला के फजल व करम से वो खुद ब खुद मोटे होकर हो जाएंगे, ऐसा कि जैसे बेहतरीन मोटे जानवर होते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने रुफ़क़ा समेत ज़मीन की तरफ तशरीफ़ लाएंगे। ज़मीन के चप्पा चप्पा पर याजूज माजूज की बदबू फैली होगी, लोगों को वो बदबू खा रही होगी और उस वक़्त वो कहेंगे ऐसे जीने से मौत भली है। तमाम लोग अल्लाह की बारगाह में फरियाद करेंगे, अल्लाह ताला 8 दिनों तक गुबार उलूद हवा भेजेगा, लोगों पर गुबार पड़ेगा, इससे वो ज़ुकाम नज़ला में मुब्तला हो जाएंगे। इसके 3 दिनों बाद निजात पाएंगे। वो हवा याजूज माजूज के मुर्दार को दरिया में फेंक देगी। एक और रवायत में है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अल्लाह ताला की तरफ रजू करेंगे, अल्लाह पाक से दुआ करेंगे, तो अल्लाह पाक ऐसे परिंदे भेजेगा जिनकी गर्दन ऊँट की तरह होगी और वो मुर्दार को उठाकर ले जाएंगे और जहाँ अल्लाह ताला चाहेगा वहाँ फेंक देंगे। एक रवायत में है कि समुंदर में फेंकेंगे। क़यामत में भी ऐसा ही होगा कि कुफार के लिए आग के दरिया होंगे और कुफार उन दरियाओं में फेंके जाएंगे। रहमत की बारिश होगी, फिर अल्लाह ताला बारिश फरमाएगा। कोई घर मिट्टी का हो ऐसा ना होगा जहाँ वो बारिश ना पहुँचेगी। तमाम रूए ज़मीन को बारिश धो डालेगी। अब ज़मीन आईने की तरह होगी, यहाँ तक कि इसमें अपना चेहरा देखा जा सकेगा। फिर ज़मीन को हुक्म होगा अपनी खेती उगा, फल वगैरह निकाल, अपनी बरकत वापस लौटा। इस वक्त इतनी बरकत हो जाएगी, एक अनार एक जमात के लिए काफ़ी होगा। लोग इसके छिलकों से धूप से बचने के लिए
छतरी का काम लेंगे। लोग याजूज माजूज के तीरों और ढालों को 7 साल तक बतौर ईंधन के इस्तेमाल करेंगे। मदीना पाक की वीरानी कुर्बे क़यामत की एक निशानी ये भी है कि क़यामत से 40 साल पहले मदीना पाक वीरान हो जाएगा। हज़रत माद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि बैतुल मुक़द्दस की आबादी और मदीना पाक की वीरानी आपस में जुड़ी हैं। मदीना पाक की वीरानी जंगों पे जाने और जंगों के पहुँचने से कुस्तुतनिया फतह होगा, फतह कुस्तुतनिया पर दज्जाल का खरूज होगा। मदीना पाक की आबादी जबले सलाह तक पहुँचेगी। फिर मदीना पाक पर एक ऐसा वक़्त आएगा कि मुसाफिर यहाँ से गुज़रेगा तो कहेगा कभी ये शहर मदीना बड़ा आबाद था। उस वक़्त कहेगा जब मदीना पाक को वीरान हुए एक अरसा गुज़रेगा और इसकी आबादी के निशानात तक ख़त्म हो जाएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे मदीना पाक को परिंदों दरिंदों के लिए बेकार छोड़ रखेंगे। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि क़यामत कायम ना होगी यहाँ तक कि लूमड़ी मिंबर रसूल पर कब्ज़ा करके बैठेगी, इसे हटाने वाला कोई ना होगा। अहले मदीना पाक से निकल जाएंगे, फिर वापस आएंगे, फिर दोबारा निकलेंगे, तो फिर हशर तक वापस नहीं आएंगे। काबा मुअज़्ज़मा का गिराया जाना कुर्बे क़यामत में बड़ी निशानियों में से एक काबा शरीफ का गिराया जाना है। इसके ज़ेवरात ख़जानों पर कब्ज़ा कर लेना, इसके ख़जाने निकालना। हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि काबा मुअज़्ज़मा को 2 छोटी पिंडलियों वाला वीरान करेगा। हज़रत इब्न उमर से रवायत है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं देख रहा हूँ वो हबशी गंजा चिपटी नाक वाला वो काबा पर हथौड़े वगैरह बरसा रहा है। वो हबशी काबा मुअज़्ज़मा की जंग के लिए पूरी रात चलेगा। फिर वो हबशी यहाँ तक कि वो काबा शरीफ पहुँचकर इसे वीरान करेगा। मुझे कसम है इस ज़ात की जिसके कब्ज़ा में मेरी जान है, मैं काबा गिराने वाले को देख रहा हूँ। वो बड़ा मुतकब्बर टांगों को फैलाने वाला होगा। वो अपने हथौड़ों से खड़े होकर काबा मुअज़्ज़मा को गिरा रहा है। काबा की तारीख़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वफ़ात पाने के बाद आखिरी ज़माना में कुर्बे क़यामत के वक़्त जब कोई अल्लाह अल्लाह कहने वाला ना होगा। हज़रत काब से मरवी है कि ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माना में याजूज माजूज की हलाकत के बाद लोग हज उम्रा करेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हज उम्रा करेंगे। हदीस में वारद है क़यामत कायम ना होगी यहाँ तक कि बैतुल्लाह का हज ना पढ़ा जाएगा। एक जगह इरशाद है, इस बैतुल्लाह का तवाफ़ बकसरत करो इससे कबल कि वो दुनिया से उठा लिया जाए। एक हदीस में है कि काबा को 2 दफ़ा गिराया जाएगा, इसके बाद तीसरी दफ़ा वो ज़मीन से उठा लिया जाएगा और कोई अल्लाह अल्लाह कहने वाला बाकी ना होगा। हज मुनक़ता हो जाएगा। सूरज का मगरब से तलू होना और मशरक़ में ग़ुरूब होना क़यामत की बड़ी निशानियों में से तलुए शम्स अज़ मगरिब और ज़हूर दाबतुल अर्द ये निशानियां हैं, एक दूसरे के आगे पीछे होंगी। हदीस मुबारका में है, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे याद किया है कि क़यामत की निशानियों में से पहली निशानी तुलुए शम्स मगरिब और दाबतुल अर्द का खरूज है। हज़रत अब्दुल्ला ने किताब पढ़ते हुए फरमाया, मेरा गुमान है खरूज के लिए पहले तुलुए शम्स अज़ मगरिब होगा और उसके बाद दाबतुल अर्द निकलेगा और जब सूरज मगरिब से निकलेगा उस दिन तौबा का दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा। अब्दुल्ला बिन हाकिम ने फरमाया, एक बाखुदा मुझे ज़ाहिर होता है कि तुलुए शम्स अज़ मगरिब और ज़हूर दाबतुल अर्द से पहले होगा। अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है, जिस दिन तुम्हारे रब की वो निशानी आएगी, किसी जान को ईमान लाना काम ना देगा जो पहले ईमान ना लाए थे या अपने ईमान में कोई भलाई ना कमाई थी।
حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ اللہ سورج مغرب سے طلوع نہ کر دے۔ جب یہ دیکھیں گے تو تمام لوگ ایمان لائیں گے۔ یہ وہ وقت ہوگا جب کسی کا ایمان لانا نفع نہ دے گا۔ پھر آپ نے آیت مذکورہ پڑھی۔ حضرت حذیفہ نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی طلوع شمس از مغرب کی کوئی علامت بھی ہے؟ فرمایا ہاں، اس سے پہلے وہ لمبی رات ہوگی، یہاں تک کہ 2 راتوں کے برابر ہوگی۔ حضرت ابن عباس روایت کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس رات کی نشانی یہ ہے کہ وہ 3 راتوں کے برابر ہوگی۔ امام بہقی کی روایت ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمرو سے فرمایا کہ وہ رات 2 یا 3 راتوں کے برابر ہوگی۔ لوگ اٹھ کر اللہ تعالیٰ سے ڈر کر نمازیں پڑھیں گے، حسب دستور کاروبار کریں گے، لیکن ستاروں کا بددستور اپنی جگہ پر دیکھ کر سو جائیں گے، پھر اٹھیں گے، نمازیں قضا کریں گے، لیکن رات ختم ہونے کا نام نہ لے گی، پھر وہ سو جائیں گے۔ رات بس تصور باقی ہوگا اور بہت طویل ہوگی، جب لوگ گھبرا کر ایک دوسرے کو ضرب لگا کر پوچھیں گے یہ کیا ہو رہا ہے، خوف زدہ ہو کر مسجدوں میں آ جائیں گے، صبح کا سورج کا انتظار کریں گے، لیکن وہ وقت بھی طویل ہوگا۔ انتظار میں ہوں گے کہ سورج مشرق سے اللہ طلوع کرے، لیکن اچانک اس کا طلوع مغرب سے ہو جائے گا۔ اس سے لوگ بہت شور مچائیں گے، یہاں تک کہ سورج مغرب سے مشرق کی طرف بڑھتا ہوا آسمان تک پہنچ کر واپس لوٹے گا، پھر حسب عادت مشرق سے طلوع ہوتا رہے گا۔ یہ وہ دن ہے جس دن توبہ کا دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ اس سے پہلے والی رات میں جو علمدار ہوں گے وہ مسجدوں میں اعلان کریں گے کہ آؤ خدارا سچی توبہ کر لو، اس سے پہلے کہ توبہ کا دروازہ بند کر دیا جائے۔ جس دن سورج مغرب سے طلوع ہوگا اس دن توبہ کا دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس دن سورج مغرب سے طلوع ہو اس امت کے بعد لوگ خنزیر اور بندر ہو جائیں گے، اعمال نامے کے دفاتر لپیٹ دیے جائیں گے اور کلمیں خشک ہو جائیں گی، برائیاں کم نہ ہوں گی۔ اب اس پر کسی کا ایمان لانا کام نہ آئے گا۔ تمام اللہ رسول کی باتیں اٹھا لی جائیں گی، قرآن پاک کے حروف مٹ جائیں گے۔ جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا اس کے بعد لوگ سونا بھی لٹائیں گے راہ خدا میں، تو ان سے قبول نہ کیا جائے گا۔ ان کی کوئی سخاوت ان کو فائدہ نہ دے سکے گی، کسی بندے کی توبہ قبول نہ ہوگی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سورج مغرب سے مشرق کی طرف بڑھے گا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ وہ وقت لائے گا جس میں بندوں کی توبہ قبول نہ ہوگی۔ پھر اللہ تعالیٰ سے سورج اجازت لے گا اور اس کے بعد پھر روٹین میں مشرق کی طرف سے طلوع ہوتا رہے گا۔ جب فارغ ہوگا تو دیکھے گا کہ اگر رات بدستور موجود ہے، اس رات کی درازی کا صرف حفاظ الاکرام ہی جان سکیں گے۔ وہ ایک دوسرے کو بلا کر مسجدوں میں آ جائیں گے، چیخ و پکار لگائیں گے، گریہ زاری کریں گے۔ ان کی آہو بقا اسی شب میں اسی حال میں گزرے گی۔ اس رات کی مقدار 3 راتوں جیسی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل کو سورج اور چاند کی طرف بھیج کر حکم فرمائے گا کہ تم مغرب کی طرف چلے جاؤ اور دونوں مغرب کی جانب جا کر طلوع ہو جاؤ، لیکن تمہاری روشنیاں نہ ہوں گی اور تمہیں نور نہ حاصل نہ ہوگا۔ سورج اور چاند روئیں گے بوجہ خوف قیامت، خوف اور موت کے۔ اس کے بعد سورج اور چاند واپس لوٹ کر بددستور مشرق سے طلوع ہوتے رہیں گے۔ لوگ اسی حالت میں روئیں گے، اللہ کی طرف گڑ گڑائیں گے، اور غافل لوگ اپنی غفلت میں اچانک ایک منادی ندا دے گا، خبردار اب توبہ کا دروازہ بند ہو گیا۔ سورج اور چاند مغرب سے طلوع ہو چکے ہیں۔ لوگ اچانک دیکھیں گے کہ وہ دونوں پانی کے بلبلے جیسے ہو کر سیاہ ہو جائیں گے، ان میں کوئی روشنی نہ ہوگی نہ نور ہوگا۔ باب التوبہ کا تعارف۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ باب التوبہ کیا ہے؟
आपने फरमाया, ए उमर, अल्लाह ताला ने मगरब के पीछे एक दरवाज़ा तौबा के लिए बनाया है। वो बाब जिनका एक बाब है, इसके दोनों कवाड़ सोने के मोतियों से जड़े हुए हैं। एक कवाड़ से दूसरे कवाड़ का फासला बहुत वसी है। एक सवार तेज रफ्तार 40 साल तक मुद्दत के बाद वहाँ पहुँचेगा। वो दरवाज़ा मखलूक की तख्लीक के वक़्त से पैदा होकर इसी शब तक खुला रहेगा, यानी तलुए शम्स मगरब से पहले वाली रात तक। जब जो बंदा खलूस कल्ब से तौबा करता है, इसकी तौबा इसी दरवाज़े से दाखिल होकर अल्लाह पाक की बारगाह में पेश की जाती है। हज़रत मुआज़ बिन जबल ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो खालिस तौबा क्या है? फरमाया, उस गुनाह से नादम होकर उसका दोबारा इर्तिकाब ना करने का इरादा रखकर अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करना खालिस तौबा है। जिब्राइल फिर हुक्म होगा, जिब्राइल इस दरवाज़े को दोनों कवाड़ों को आपस में ऐसा चस्पा करेंगे कि गोया मालूम होगा कि कभी थे ही नहीं। कोई सुराख महसूस ना होगा, ना निशान। जब तौबा का दरवाज़ा बंद हो गया तो इसके बाद किसी की कोई तौबा कबूल ना होगी और ना ही किसी की कोई नेकी कबूल होगी जो दरवाज़ा बंद होने से बाद करेगा। हाँ, जो नेकी और जो तौबा दरवाज़ा की बंदी से पहले की होगी वो अल्लाह की बारगाह में कबूल होगी। बहरहाल दरवाज़ा की बंदिश के बाद का हाल वही होगा जो दरवाज़ा की बंदिश से पहले था। अल्लाह ताला ने फरमाया, मगरब से तलुए शम्स के बाद का हाल है। हज़रत अबी काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इसके बाद सूरज और चाँद अपनी रोशनी लेकर बददस्तूर मशरक़ से तलू हुआ करेंगे। लोग जब इतनी बड़ी निशानी देखेंगे तो भी दुनिया पर टूट पड़ेंगे, इसे खूब आबाद करेंगे, इसमें नहरें जारी करके खूब बागात बनाएंगे, आला से आला तामीरात तैयार करेंगे। दुनिया का हाल ये है कि कोई बछड़ा इसकी पैदाइश के बाद से पालना शुरू करे तो इस लायक ना होगा कि इस पर सवार हो सके, यहाँ तक कि क़यामत कायम हो जाएगी। दाबातुल अर्द की तफसील अल्लाह पाक कुरान में इरशाद फरमाता है, और जब बात इन पर आन पड़ेगी, मुफस्सरीन ने फरमाया, जब लोग भलाई का हुक्म देना बुराई से रोकना तर्क करेंगे। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जब उलमाए कराम दुनिया से रुखसत हो जाएंगे, इल्म उठा लिया जाएगा, कुरान उठ जाएगा। इरशाद बारी ताला है कि हम ज़मीन से इनके लिए एक चौपाया निकालेंगे जो लोगों से कलाम करेगा। दाबातुल अर्द का हुलिया हज़रत इब्ने अब्बास ने फरमाया, इसकी गर्दन तवील होगी, वो सबको नज़र आएगा, इसका चेहरा इंसान जैसा, चोंच परिंदे जैसी, बालों और ऊन वाला होगा। हज़रत अबू हुरैरा ने फरमाया कि पट्ठों वाला और बालों वाला होगा। हज़रत उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि इसका सर इस तरह मालूम होगा जैसे आसमान को छू रहा हो, इसका पाँव ज़मीन से बाहर न निकलेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, दाबातुल अर्द में हर तरह का रंग होगा, इसके दोनों कांधों के दरमियान तवील फासला होगा, इस पर तमाम जानवरों के रंग होंगे। वो लोगों से फसीह अरबी ज़ुबान में कलाम करेगा और हर बंदे से उसकी बोली में ही गुफ्तगू करेगा। इसका सर बैल के सर जैसा, इसकी आंखें खंजीर की आंखों जैसी, इसके कान हाथी के कानों जैसे, इसके सींग पहाड़ी बकरे के सींगों जैसे, इसकी गर्दन शुतर मुर्ग की गर्दन जैसी, इसका सीना शेर के सीना जैसा, इसका रंग चीते के रंग जैसा, इसकी कमर बिल्ली की कमर जैसी, इसके पाँव ऊँट के पाँव जैसे, यानी इब्ने अब्बास की रवायत है, और इसकी दुम मेंढक की दुम जैसी, इसका चेहरा इंसान के चेहरे जैसा, इसकी चोंच परिंदे की चोंच जैसी, इसके दो जोड़ों यानी कंधों के दरमियान 12 हाथ का फासला होगा। दाबातुल अर्द के 2 हाथों में, एक हाथ में असाए मूसा और दूसरे में हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की मोहर यानी अंगूठी होगी, और वो ज़ोर ज़ोर से पुकारेगा, ए लोगों, आयतों पर
ایمان نہ لاتے ہیں، اللہ پاک قرآن میں فرماتا ہے وہ مومن اور کافروں پر نشان لگائے گا، جس سے مومن کا چہرہ چمکتے ستارے کی طرح دکھے گا اور ان کے دونوں آنکھوں کے درمیان مومن لکھ دے گا، اور کافر کی دونوں آنکھوں کے درمیان ایک سیاہ داغ لگا کر لکھے گا کافر۔ خروج دابت الارض کا مقام، دابت الارض کا خروج 3 مقام سے ہوگا۔ ایک روایت میں ہے کہ یمن سے خروج ہوگا، اس کا ذکر مکہ معظمہ میں نہیں پہنچے گا، پھر دوبارہ یمن کے تھوڑا سا آگے ظاہر ہوگا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگو اللہ تعالیٰ کی عظمت میں سب سے عظیم تر مسجد حرام میں جمع ہوں گے، انہیں کعبۃ المعظمہ محفوظ رکھے گا۔ دابت الارض رکن حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان میں شور مچاتا ہوا، سر سے مٹی جاڑتا ہوا ظاہر ہوگا، تو لوگ ڈر کے مارے ادھر ادھر بھاگیں گے۔ یوں ہی حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اس مقام کو دیکھ رہا ہوں جس سے وہ خروج کرے گا، اس کا ایک حصہ صفا میں اور دوسرا مروہ میں ہے۔ قیامت کی نشانیوں میں سے دخان کا دھواں بھی ہے۔ حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ہاں تشریف لائے، ہم آپس میں باتیں کر رہے تھے، فرمایا کیا باتیں کر رہے ہو؟ ہم نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت کا ذکر ہو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تک 10 علامات ظاہر نہ ہوں گی قیامت نہ ہوگی، ان میں سے ایک نشانی دھواں اور دجال ہے۔ ایک روایت میں ہے کفار اور اہل ایمان پر اثر انداز ہوگا، اہل ایمان پر صرف زکام کی طرح اثر پڑے گا، بھینی بھینی ہوا چلے گی اور مومن کی روح قبض کرے گی۔ اس کے بعد لوگ اپنے آباء و اجداد کے طریق پر بت پرستی میں مبتلا ہو جائیں گے اور ان کا دین باطل اختیار کر لیں گے۔ لوگوں کا بت پرستی کی طرف لوٹنا اللہ والوں کا قحط۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ دن رات نہ گزریں گے یہاں تک کہ لات و عزا کی عبادت ہوگی، لوگ ماں سوا اللہ کے پرستش کریں گے، جس میں سے اللہ تعالیٰ ٹھنڈی ہوا بھیجے گا، اسے ہر مومن جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر یعنی ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا فوت ہو جائے گا۔ اب صرف وہ باقی بچیں گے جن میں ذرہ برابر بھی خیر اور بھلائی نہ ہوگی، یعنی منافق اور کافر۔ اس لیے پھر وہ اپنے آباء و اجداد کا دین باطل اختیار کریں گے۔ حضرت ابن عمر نے فرمایا اللہ تعالیٰ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد شام کی جانب سے ٹھنڈی ہوا چلائے گا، اس سے کوئی بھی مسلمان جس کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا باقی نہ رہے گا، سب اللہ کو پیارے ہو جائیں گے، سب کی روحیں قبض ہو جائیں گی، یہاں تک کہ کوئی بھی پہاڑ کے جگر میں چھپا ہوا ہوگا تو بھی اس کی روح قبض ہو جائے گی۔ پھر زمین پر لوگوں کے پرندوں جیسے ذہن اور درندوں جیسے خیالات ہوں گے اور وہ جانوروں کی طرح زندگی بسر کریں گے اور بتوں کی پوجا کریں گے۔ وہ شیطان کے کہنے پر بت پرستی کریں گے اور اسی حالت میں ہوں گے کہ ان کا رزق ان پر بارش کی طرح برسے گا اور عیش و عشرت بہتر ہوگی۔ پھر سور پھونکا جائے گا، لوگ حسب دستور زندگی بسر کر رہے ہوں گے کہ اچانک اللہ تعالیٰ ان پر بھینی بھینی ہوا چلائے گا، انہیں وہ بغلوں سے گھیرا کرے گی، اس پر ہر مومن اور مسلم کی روح قبض ہو جائے گی۔ اس کے بعد لوگوں کے سب سے زیادہ شریر لوگ بچ جائیں گے، ویسے ننگے جو بے شرمی سے زنا کریں گے جیسے گدھا اور گدھی کرتے ہیں۔ ارشاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت سے پہلے 30 سال پہلے عورتوں کو بھانج بنا دے گا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اسلام دنیا سے ایسے مٹ جائے گا جیسے کپڑے سے داغ دھونے کے بعد مٹ جاتا ہے، یہاں تک کہ کسی کو معلوم نہ ہوگا کہ روزہ، نماز، حج، صدقہ کسے کہتے ہیں۔ صرف ایسے لوگ بچ جائیں گے جو کہیں گے ہم نے اپنے آباء و اجداد سے اس کلمہ کو پایا تھا، اب وہی کہتے ہیں، یعنی صرف کلمہ اسلام کو جانتے ہوں گے۔ بس حضرت انس نے فرمایا قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ زمین پر لا الہ
الا اللہ کہنے والا کوئی باقی نہ بچے گا۔ خروج الناریہ آخری نشانی، یعنی ایک آگ یمن سے نکل کر لوگوں کو محشر کی طرف جمع کرے گی۔ قیامت قائم ہونے کی سب سے پہلی نشانی آگ ہے جو مشرق سے نکلے گی، لوگوں کو جمع کر کے مغرب کی طرف لے جائے گی۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے قیامت ہرگز قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ 10 علامات نہ دیکھو۔ اس میں قیامت کی آخری نشانی آگ ہے جو یمن سے نکل کر لوگوں کو دھکیلتی ہوئی محشر میں لے جائے گی۔ یہ بھی مروی ہے کہ آگے عدن کے گڑھے سے نکل کر لوگوں کو محشر میں دھکیل دے گی۔ اس کے بعد اللہ پاک حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دیں گے۔ اب آپ اللہ کے حکم پر سور پھونکیں گے۔ پہلے اس کی آواز آہستہ ہوگی، لوگ اس وقت اس کی طرف توجہ نہ دیں گے، پھر اس کی گن گرج اور ہیبت بڑھتی جائے گی تو لوگ اپنے کانوں میں انگلیاں دے لیں گے، لیکن اس کی گرجدار آواز بڑھتی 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 ہی جائے گی۔ اللہ پاک قرآن میں فرماتا ہے دل دہلانے والی کیا ہے، وہ دہلانے والی کیا ہے، اور تو نے کیا جانا کہ دہلانے والی کیا ہے۔ جس دن آدمی ایسے ہوں گے جیسے اڑتے ہوئے پتنگے، اور پہاڑ ایسے ہوں گے جیسے دھنکی ہوئی اون، تو جس کے اعمال کے وزن بھاری ہوں گے وہ تو من پسند زندگی میں ہوگا، اور جس کے نامہ اعمال کے وزن ہلکے ہوں گے تو وہ دوزخ کے نچلے دکھانے والی گود میں ہوگا۔ اور تو نے کیا جانا یہ نیچا دکھانے والی کیا ہے، یہ شعلے مارتی ہوئی آگ ہے، نارے جہنم ہے۔ ایک اور جگہ اللہ پاک قرآن میں فرماتا ہے جب زمین ہلائی جائے جیسا اس کا تھر تھرانا ٹھہرا ہے، اور زمین اپنے بوجھ باہر نکال پھینک دے اور آدمی کہے اسے کیا ہوا، اس دن وہ اپنی خبر بتائے گی، اس لیے کہ تمہارے رب نے اسے حکم بھیجا۔ اس دن لوگ اپنے رب کی طرف پھیریں گے کئی راہ ہو کر تاکہ اپنا کیا دکھایا جائے، تو جو ایک ذرہ بھر بھلائی کرے گا اسے دیکھے گا، اور جو ایک ذرہ بھر برائی کرے گا وہ بھی اسے دیکھے گا۔ اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے تجھے غافل کر رکھا ہے مال کی زیادتی نے، یہاں تک کہ تم نے قبروں کے منہ دیکھ لیے۔ ہاں ہاں جلد جان جاؤ گے، پھر ہاں ہاں جلد جان جاؤ گے۔ ہاں ہاں اگر یقین کا جاننا جانتے تو مال کی محبت نہ رکھتے، بے شک ضرور جہنم کو دیکھو گے، پھر بے شک ضرور اسے یقینی دیکھنا دیکھو گے، پھر بے شک ضرور اس دن تم سے نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا۔ ایک اور جگہ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے اس زمانہ محبوب کی قسم بے شک آدمی نقصان میں ہے مگر جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے اور ایک دوسرے کو حق کی تاکید کی اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں کی صف میں شامل کرے، ہمیں اپنے نیک بندوں کی صحبت نصیب کرے۔ اللہ ہمیں بعمل عاشق رسول بنائے۔ اللہ کریم ہمیں راہ حق پر چلنے کی، حق بات کہنے کی، سننے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں قیامت سے پہلے قیامت کی تیاری کرنے کی، آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، حق کو پہچاننے کی اور حق کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں کی صحبت نصیب فرمائے اور برے بندوں کی صحبت سے بچائے۔ ہم سب کی جان آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے جو شخص میری امت میں نیکی پھیلائے یا اچھی بات پہنچائے اللہ اس سے پیار کرتا ہے اور جنت اس کا مقدر ہے۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ یا الہی بحق محمد رسول دعا مجھ گناہگار کی کر قبول۔ آمین بجاہ نبی الکریم الامین۔ وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔